इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। पेशावर के गुयूर लोगों, पाकिस्तान के गुयूर लोगों, मैं आपके सामने हाजिर हूं इमरान खान का पैगाम लेकर। 3 दिन पहले अडयाला जेल में मैं इमरान खान के साथ बैठा था। मैंने इमरान खान को सलाम किया, इमरान खान का हाथ थामा। इमरान खान से मैंने पूछा कौम के लिए क्या पैगाम है। इमरान खान ने कहा, जाओ मेरी कौम को कह दो कि मैं कभी जुल्म के सामने नहीं झुकूंगा। इमरान खान ने कहा, मैं जेल में इसलिए बैठा हूं कि आपके खून का एक एक कतरा मोतबर है। इस कतरे का मैंने हिसाब लेना है, वो तिरा में बहे या वो कहीं और बहे। आज खैबर पख्तूनख्वा लहू लुहान है, मासूमों के लहू से, हमारे शहदा के लहू से। आज बलोचिस्तान लहू लुहान है, आज पंजाब लहू लुहान है, सिंध, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, हर जगह जुल्म है। हमारे सामने हमारे शहदा की तस्वीरें हैं, मैं इनको सलाम पेश करता हूं। इनकी माओं के आंसू हमारे आंसू हैं। वो जिल्ले शाह हो, वो कासिम खोखर हो या हमारे दीगर दोस्त जिनकी तस्वीरें हमसे पूछती हैं कि हम कब आगे बढ़कर इस जुल्म के निजाम को खत्म करेंगे। वादिये तिरा के शहदा हमसे ये पूछते हैं कि कब जुल्म खत्म होगा। तो मैं आपके सामने इमरान खान का ये पैगाम लेकर खड़ा हूं कि हमारी जिद्दोजहद, हमारी तहरीक उस वक्त तक खत्म नहीं होगी जब तक इस मुल्क में जुल्म खत्म नहीं होता। ये मुल्क 78 साल से जबर के तहत है। जाबिर इस मुल्क पर हुक्मरान है 2-3 साल छोड़कर। इस मुल्क में आज गुर्बत है, गरीब के बच्चे के लिए ना रोजगार है ना तालीम है, गरीब के लिए सेहत नहीं है, गरीब को छोड़ दिया गया है मरने के लिए। हमने इस निजाम को बदलना है। जेल के अंदर बैठा इमरान खान, बुशरा बीबी, जेल में बैठी डॉक्टर यास्मीन राशिद, जेल में बैठे सेनेटर एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा, शाह महमूद कुरैशी, ये सब इसलिए जेल में बैठे हैं कि आपको हकीकी आजादी हासिल हो। और जेल से बाहर हम इमरान खान के सिपाही ये जंग लड़ रहे हैं, आपके साथ मिलकर ये जंग हम लड़ रहे हैं और आपके साथ मिलकर ये जंग हम जीतेंगे। हमारे साथ हैं हमारी बहनें, हमारे साथ हैं हमारी माएं, मेरे साथ यहां खड़ी हैं जिद्दोजहद और मुजाहमत का निशान रेहाना डार साहिबा। हाथ उठाकर सलाम पेश कीजिए। जिस तरह रेहाना डार ने पिछले 3 साल जबर का मुकाबला किया है, जिस तरह सियालकोट ही में नहीं पूरे पाकिस्तान में ये मुजाहमत का इस्तारा बन गई हैं, ये मुजाहमत की शक्ल हैं, मैं इनको सलाम पेश करता हूं, अपनी तमाम माओं को सलाम पेश करता हूं। मैं इमरान खान की बहनों को सलाम पेश करता हूं जो हमारे साथ यहां बैठी हैं, वो हमारी आज लीडर हैं। मैं बुशरा बीबी को सलाम पेश करता हूं जो जेल में मुसीबतें सह रही हैं। तो हम सब ने हिम्मत नहीं हारनी, हमने आगे बढ़ना है, हमने इस मुल्क को फलाह की जानिब लेकर जाना है। आपके खून का हिसाब लेना है, अपने शहदा के खून का हिसाब लेना है। इस मुल्क से हमने गुर्बत को खत्म करना है। इस मुल्क में आज इस जुल्म के निजाम के नीचे अमीर अमीर से अमीर तर हो रहा है। आप जानते हैं फसलों के साथ क्या हुआ, गंदम की फसल के साथ पिछले साल क्या किया गया, शुगर माफिया ने क्या किया, अरबों रुपए इस निजाम ने शुगर माफिया की जेब में डाले हैं आपको गरीब करके। तो हमने लड़ना है, हमारे पास इसके सिवा कोई चारा नहीं है। तो मैं आपके सामने 4 करारदादें पेश करता हूं जो मैं समझता हूं हमारी जिद्दोजहद का हासिल हैं। ये वो मकासद हैं जिनके लिए हम खड़े हुए हैं।
ہم جدوجہد کر رہے ہیں، جن کے لیے عمران خان جیل میں ہے، جن کے لیے ہمارے دیگر اسیران جیل میں ہیں۔ تو پہلی قرارداد جو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، ہم پاکستان کے غیور عوام 8 فروری 2024 کو کی گئی ووٹ کی چوری کو مسترد کرتے ہیں۔ ہاتھ کھڑے کیجئے، کیا ہم اس ووٹ کی چوری کو مسترد کرتے ہیں یا نہیں مسترد کرتے؟ ہمارا ووٹ معتبر ہے، ہمارا ووٹ ہماری آواز ہے، ہم اپنی آواز کو مٹنے نہیں دیں گے، ہم حقیقی آزادی کے لیے، جمہوریت کے لیے آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ دوسری قرارداد، ہم اس ظلم کو رد کرتے ہیں جو ووٹ کی چوری کو چھپانے کے لیے ہم پر مسلط کیا گیا ہے۔ ہم اس ظلم کے ضابطے کو نہیں مانتے۔ ہم عدلیہ کی محکومی کو رد کرتے ہیں جو 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے حاصل کی گئی ہے۔ ہم میڈیا اور صحافت پر جبر کو رد کرتے ہیں۔ ہم آزاد عدلیہ اور آزاد صحافت کے لیے کھڑے ہیں۔ کہو ہم آزاد عدلیہ، آزاد صحافت کے لیے کھڑے ہیں، ہم ظلم کو رد کرتے ہیں۔ منظور ہے؟ تیسری قرارداد، ہم صوبہ خیبر پختونخوا میں ملٹری آپریشن کو رد کرتے ہیں۔ منظور ہے؟ ہم بلوچستان میں جبری گمشدگیوں کو رد کرتے ہیں۔ منظور ہے؟ ہم صوبوں کے پانی کے وسائل پر ڈاکے کو رد کرتے ہیں۔ سندھ ہو، پنجاب ہو، خیبر پختونخوا ہو، گلگت بلتستان ہو، آزاد کشمیر یا بلوچستان، ہر صوبے کے پانی کو ہم بچائیں گے، اس کی حفاظت کریں گے۔ کہو منظور ہے؟ ہم ہر صوبے کے معدنی ذخائر کی حفاظت کریں گے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے معدنی وسائل پر صوبہ خیبر پختونخوا کے عوام کا پہلا حق ہے۔ اسی طرح پنجاب، سندھ، بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے وسائل پر ان صوبوں اور ان علاقوں کے عوام کا پہلا حق ہے۔ مانتے ہو؟ ہم کسی کو ان صوبوں کے وسائل کو کسی اور کو نہیں دینے دیں گے۔ ان صوبوں کے وسائل ان صوبوں کے حقیقی نمائندگوں کی مرضی سے، صوبے کے عوام کی مرضی سے استعمال ہوں گے۔ مانتے ہو؟ اب غلامی نہیں چلے، اب غلامی نہیں چلے، اب غلامی نہیں چلے۔ امپورٹڈ سرکار نامنظور، نامنظور ہے۔ اور سب سے بڑھ کر ہم عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ مانتے ہو عمران خان ناحق قید ہے، بشرا بی بی ناحق قید ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ناحق قید ہیں، سینیٹر اعجاز چودھری ناحق قید ہیں، شاہ محمود قریشی ناحق قید ہیں، عمر سرفراز چیمہ ناحق قید ہیں، اور وہ تمام ہمارے دوست جن کو ملٹری عدالتوں سے سزائیں دلوائی گئیں، جھوٹی سزائیں دلوائی گئیں، وہ سب ناحق قید ہیں۔ ہم اس قید کو رد کرتے ہیں۔ عمران خان کی رہائی میں اس قوم کی رہائی ہے، اس قوم کی آزادی ہے۔ مانتے ہو؟ عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار۔ بہت شکریہ۔